जैसे इमरान खान साहब ने कहा था कि उनके मुताबिक दोहरे निजाम तालीम की वजह से हमारा मुआशरा दो हिस्सों में तकसीम हो गया था। एक इंग्लिश मीडियम से तालीम हासिल करने वाले बच्चे जो बहुत आगे निकल गए, दूसरा हमारे लोकल स्कूल सिस्टम से तालीम हासिल करने वाले बच्चे जो बहुत पीछे रह गए। साथ ये भी कहना था कि हमारे इंग्लिश मीडियम स्कूल के जो बच्चे थे वो बहुत ज्यादा मगरबी कल्चर से मुतासिर थे और उनका जो ब्रिटिश कॉलोनियल एजुकेशन सिस्टम था उसकी वजह से हमारे बच्चे मेंटल स्लेवरी का शिकार हो रहे थे। मगर अब यकसा नसाब तालीम से हमारे माशरे में जो क्लास थी उनका खात्मा होगा और अमीर गरीब के बच्चे को यकसा तालीमी निजाम मयसर होगा। मजीद ये कि यकसा निजाम तालीम से हमारे मुल्क में एक यूनिटी की फिजा कायम होगी। कहने को तो ये बातें बहुत अच्छी हैं और मुल्क व कौम के मफाद में भी हैं, मगर हकीकत में यकसा निजाम तालीम का अमल दरामद नामुमकिन और मुकम्मल तजाद के साथ वाज़े है। इसमें सबसे ज्यादा किरदार PCTB का है जो खुद ही इस निजाम को नाकाम करने के असबाब पैदा कर रहा है। पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड यकसा निजाम तालीम को किस तरह नाकाम बनाने की कोशिश कर रहा है। PCTB ने सबसे आसान रास्ता ये रख दिया है कि जो प्राइवेट पब्लिशर हैं वो पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड से अपनी कुतब मंजूर करवा सकते हैं जो कि किसी भी तालीमी इदारे में पंजाब के अंदर पढ़ाई जा सकती हैं। मतलब जो भी स्कूल यकसा निजाम तालीम को फॉलो करना चाहता है कर सकता है। बासूरत दीगर वो इन प्राइवेट पब्लिशर्स की बुक्स को पढ़ा सकता है। मिसाल के तौर पर कुछ बड़े स्कूल्स ऐसे हैं जिन्होंने खाना पूरी करते हुए इस्लामियात और उर्दू की जो यकसा निजाम तालीम की बुक्स हैं वो शुरू कर दी हैं। बाकी दीगर तमाम मज़ामीन की जो कुतब हैं या तो PCTB से अज खुद मंजूर करवा ली हैं या फिर प्राइवेट पब्लिशर्स की मंजूर शुदा कुतब शुरू कर लेंगे। मतलब ये कि ये स्कूल जो मुल्क भर में लाखों तलबा को तालीमी सहूलियात मैसर कर रहे हैं उन्होंने हुकूमत के यकसा निजाम तालीम के आर्डर को बिल्कुल साइड पे रख दिया है। मजीद ये कि यकसा निजाम तालीम पर कौन से स्कूल अमल दरामद करेंगे जबकि तमाम सरकारी स्कूल तो पहले ही हुकूमत का मंजूर शुदा निसाब पढ़ा रहे थे, या फिर वो स्कूल जो यकसा निजाम तालीम पर अपनी मर्जी से अमल करना चाहें, यानी कि यकसा निजाम तालीम एक ऑप्शन के तौर पर प्राइवेट स्कूल्स को दे दिया गया है। मतलब जनाब को अच्छा लगे तो अपना लें वरना रिजेक्ट कर दें, जो कि बेशतर स्कूल्स ने रिजेक्ट कर दिया है। ऐसे कई स्कूल्स की तफसील मौजूद है जिन्होंने यकसा निजाम तालीम की सिर्फ 1 या 2 किताबें शुरू की हैं, बाकी तमाम वही कुतब पढ़ा रहे हैं जो कि उन्होंने PCTB से अब मंजूर करवा ली हैं। आप यहाँ से अंदाजा लगाएं कि PCTB ने साल 2021 के लिए दर्जनों प्राइवेट पब्लिशर्स को क्लास 3 से क्लास 5 तक की कुतब को प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ाने के लिए मंजूर कर दिया है। इस वक्त कमोबेश इंग्लिश, उर्दू, रियाजी, इस्लामियात, जनरल नॉलेज, साइंस और SST की तकरीबन 153 कुतब को मंजूर कर लिया है, जिसका मतलब है कि एक एवरेज के मुताबिक 25 कुतब फी क्लास प्राइवेट पब्लिशर्स की मंजूर कर ली गई हैं। मगर पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड ने यही एवरेज 5 किताबें फी क्लास सिर्फ यकसा निजाम तालीम के तहत मंजूर की हैं। मजीद ये के साथ में एक होता है SRM सप्लीमेंट टू रीडिंग मटेरियल। पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड ने सेशन 2021-2022 के लिए 1518 सप्लीमेंट्री रीडिंग मटेरियल को मंजूर किया, जो कि कई प्राइवेट पब्लिशर्स ने अपनी किताबें सप्लीमेंट्री रीडिंग मटेरियल के तौर पर मंजूर करवा लिया है, यानी कि वो किताब का नाम नहीं होगा और वो किताब करके पढ़ाएंगे। ये जो पब्लिशर्स हैं इनके ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस है, कैम्ब्रिज है, पैरामाउंट है, आफाक है, अल्बैको के नाम शामिल है। इन तमाम लोगों ने अपनी जो किताबें पहले से पब्लिश करते थे उनको सिर्फ पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड का एक ठप्पा लगवा लिया कि ये हमारी मंजूर शुदा कुतब हैं। अब आप ये देखें कि अगर एक किताब पास करवानी हो पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड से तो वो भी सिर्फ जो माली तौर पर मजबूत स्कूल्स हैं वो तो अपनी मर्जी की किताब मंजूर करके पढ़ा सकते हैं। मगर आम प्राइवेट स्कूल जो अच्छा लिखा रही हो, कोई अच्छी टेक्स्ट बुक लिखना चाहे तो वो बेचारा मंजूर ही नहीं करवा सकता। वो ऐसे कि एक किताब को मंजूर करवाने का खर्चा कमोबेश 80,000 रुपए पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड ने रखा है और एक क्लास का खर्चा कमोबेश 8 से 10 लाख रुपए रखा गया है। मतलब ये कि अगर आप पैसे वाले हैं तो जो आपका दिल करे आप पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड से मंजूर करवा लें और ये जो यकसा निजाम तालीम है ये रह जाएगा सिर्फ सरकारी स्कूल्स के लिए, जो कि समझ से बालातर है। ये जितने भी पब्लिशर्स हैं ऑक्सफोर्ड प्रेस, कैम्ब्रिज, पैरामाउंट, अल्बैको है, ये तमाम पब्लिशर्स हैं जिनकी कुतब पास की गई हैं। अगर माजी करीब में देखा जाए तो यही पब्लिशर्स थे जिनकी कुतब मतनाज़ मवाद के बायस साबिक MD राय मंजूर साहब को बैन करनी पड़ी। ये इन्हीं पब्लिशर्स की हैं, जबकि हुकूमत वक्त कुछ अर्सा कबल गुज़िश्ता बरस इन्हीं मतनाज़ा कुतब के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मार्केट से उठाती, मगर ऐसा न हुआ, बल्कि माफिया इतना मजबूत था कि उसने MDA की छुट्टी करवा दी और मुल्क व कौम का दर्द रखने वाला शरीफ नफ्स इंसान था उसको साइड पर करवा दिया। ये पंजाब टेक्स्ट बुक करिकुलम बोर्ड का हाल है। जबकि अलमिया ये है
کہ یہ بات بھی واضح ہے کہ پنجاب ٹیکسٹ بک کریکولم بورڈ خود کشمیر کے متعلق غلط مواد لکھتا رہا ہے۔ اب عمران خان کے اعلان کے مطابق اوورآل یکساں نظام تعلیم کے تحت جو کتب بنائی گئی ہیں بے شک وہ پرانی کتب سے بہت بہتر ہیں، جن سے بچوں کی ذہنی نشوونما بہتر ہوگی، مگر بات پھر وہی کہ یہ سرکاری سکولز یا پرائیویٹ سکولز جو منظور نہیں کروا سکتے یہ ان کے لیے ہے۔ یکساں نظام تعلیم کا خواب تو اچھا تھا، حکومت نے اس پر 2-2.5 سال محنت کی، کروڑوں روپے لگا دیے، اور اگر یہی کچھ کرنا تھا تو اس کو مؤثر تو بناتے اور مکمل طور پر عمل درآمد ہوتا اور پرائیویٹ پبلشرز کی کتب پر مکمل پابندی لگائی جاتی۔ ہاں 1-2 کتابوں کی اجازت تو سمجھ آتی ہے، مگر یہاں تو 153 کتب کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اس سے تو یکساں نظام تعلیم کا خیال بھی نظر نہیں آ رہا۔ یہاں ایک حوالہ کوٹ کرنا ضروری ہے۔ یہاں ہمارے ہاں بجائے اس چیز کو ترجیح دی جاتی کہ یکساں نظام تعلیم لاگو کرنے سے پہلے بہتر ہوتا کہ اگر ہم آؤٹ آف اسکول کے بچوں پر توجہ دیتے اور ان کو انرولمنٹ کرنے کے لیے پڑھانے کے متعلق پالیسیز بناتے، مگر ہم نے یکساں نظام تعلیم بنانا شروع کر دیا ہے۔ ذرا غور کریں، یہ ہمارا جو نظام تعلیم ہے، کیا یہ جو نصاب تھا کیا یہ اتنا ہی برا تھا؟ اگر اتنا ہی برا تھا جسے تبدیل کرنے کی ضرورت پیش آئی تو کیا یہ جو ہمارا پورا نظام تعلیم تھا یا جو نصاب تھا، کیا یہ اتنے ڈاکٹرز، وکلا، ججز، اتنے بڑے قابل سائنسدان جنہوں نے ایٹم بم بنائے، کیا وہ پروڈیوس نہیں کر رہے تھے؟ بجائے اس کے کہ یہ ہمارے انرولمنٹ بڑھاتے، انہوں نے اس کے اوپر نیا نظام بنا دیا، اس کے اوپر جس کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی۔ اگر ہم یونیسیف کی رپورٹ کو دیکھتے ہیں تو اس کے مطابق ہم اس وقت پاکستان دنیا میں آؤٹ آف اسکول چلڈرن کے لسٹ میں نمبر 2 پر ہے، اور یونیسیف کی اس رپورٹ کے مطابق اس وقت ہمارے 25 ملین بچے اسکولز میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور اتنی ہی تعداد یعنی 22.8 ملین آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی ہے۔ تو کیا یہ ہمارے بچے نہیں ہیں؟ کیا ان کو توجہ کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا ہم نے ان 22.8 ملین بچوں کو انرول کروانے کے لیے کام نہیں کرنا؟ ہم موجودہ ٹیچرز کی تعداد کے لیے کام نہ کرتے؟ ہمارے پاس ہزاروں لاکھوں سکولز موجود ہیں، ہم انہیں سکولز کا انفراسٹرکچر استعمال کرتے، مگر ہم نے کہاں توجہ دی کہ صرف ہم نے یکساں نظام تعلیم ہی بنانا ہے۔ مزید اہم بات یہ ہے کہ یہ جو بڑے بڑے سکولز ہیں جیسے بیکن ہاؤس ہے، سٹی ہے، انہوں نے تمام وہ کتابیں جو سال سے پڑھاتے آ رہے ہیں، پریمیئر ٹریڈر بیکن ہاؤس کی وہ کمپنی جو کتابیں پرنٹ کرتی ہے اور وہ بیکن ہاؤس میں پڑھائی جاتی ہیں، یعنی اپنی کمپنی سے بیکن ہاؤس کتابیں چھپا کر خود پڑھاتا ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ بیکن ہاؤس کے اندر جو بکس جاری ہوئی تو وہ تقریباً کلاس 4 کے اندر 14 کتب پڑھا رہے ہیں، جن میں سے صرف 3 کتابیں ہیں جو یکساں نظام تعلیم کی ہیں، باقی 11 کتب انہوں نے یا تو آکسفورڈ کی پاس کروائی ہوئی ہیں یا اپنی کمپنی پریمیئر ٹریڈنگ کی ہیں۔ بیکن ہاؤس اسلامیات اور اردو کی کتب لگائی ہیں، باقی سائنس، ریاضی، انگلش اپنی لگا دیں۔ مزید خانہ پوری کے لیے 2-3 کتب پنجاب ٹیکسٹ بک کریکولم بورڈ کی یکساں نصاب کی اور 11 کتابیں اپنی پڑھا رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ پنجاب ٹیکسٹ بک کریکولم بورڈ کی کتب بچے اٹھا کر تو لائیں گے، مگر صرف خانہ پوری کے لیے انہیں ساتھ رکھیں گے۔ تعلیمی اور سماجی حلقوں کی حکومت وقت سے اپیل ہے کہ اس اہم اور بنیادی مقصد کی طرف توجہ مرکوز کر کے یہ مسئلہ حل کرے اور نظام تعلیم بہتر بنائے۔ ناظرین، مزید اس طرح کی زبردست سماجی اور معاشرتی رپورٹس دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ڈیجیٹل جیو خبریں۔